अस्सलामुअलैकुम। आईटी फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। आज की इस वीडियो के अंदर फेसबुक के जरिए ब्लॉगर वेबसाइट से अर्निंग का तरीकाकार सीखेंगे कि अगर आप लोगों के पास एक ब्लॉगर वेबसाइट है, एडसेंस अप्रूव्ड है और उसके ऊपर अर्निंग नहीं हो रही है, तो आप लोग फेसबुक का इस्तेमाल करके ब्लॉगर वेबसाइट से अर्निंग कैसे करेंगे। और अगर आपके जहन के अंदर यह बात आ रही है कि मैं आपको बताऊंगा कि आपने फेसबुक के ऊपर पोस्टें शेयर करनी है या मुख्तलिफ ग्रुप्स को ज्वाइन करना और वहां पे पोस्टिंग करनी है, तो ऐसा हरगिज नहीं। आज की इस वीडियो के अंदर जो तरीकाकार मैं आपको बताने वाला हूं, इंशाल्लाह यूट्यूब के ऊपर इसके बारे में आपको किसी ने नहीं बताया होगा। बेसिकली ये जो तरीका है ये मेरा अपना नहीं है, इसके ऊपर मैंने काम जरूर किया है, रिजल्ट मुझे मिला है, वो सारे लाइव प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन ये तरीका मेरे एक सब्सक्राइबर का है। कुछ दिन पहले मेरे सामने एक वेबसाइट आई मेरे एक सब्सक्राइबर की, उसके ऊपर अच्छी अर्निंग हो रही थी, गवर्नमेंट जॉब के रिलेटेड वेबसाइट थी। तो मैंने उससे पूछा कि यार ये गवर्नमेंट जॉब के रिलेटेड वेबसाइट है, वेबसाइट रैंक भी नहीं है और आप इस वेबसाइट से एक अच्छी अमाउंट अर्न कर रहे हैं, ये आप क्या कर रहे हैं। उसने बताया है कि सर मैं फेसबुक का इस्तेमाल करता हूं। तो मैंने कहा फेसबुक का इस्तेमाल सारे करते हैं, जितने भी लोगों की साइट्स है वो आर्टिकल का लिंक अपनी प्रोफाइल पे लगाते हैं, स्टोरीज में लगाते हैं, मुख्तलिफ फेसबुक ग्रुप्स के अंदर शेयर करते हैं। तो सारे लोग फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं, किसी को कोई अर्निंग नहीं होती, आपको क्यों अर्निंग हो रही है। तो उसने मुझे कहा कि सर मैं जो फेसबुक का इस्तेमाल करता हूं, जो मेरा तरीकाकार है वो तमाम लोगों से मुख्तलिफ है, इसलिए मैं अर्निंग कर रहा हूं। तो मैंने उससे कहा कि हाँ ये बात तो मानने वाली है कि आपका तरीका मुख्तलिफ होगा, इसीलिए तो आप फेसबुक का इस्तेमाल करके ब्लॉगर वेबसाइट से एक अच्छी अमाउंट अर्न कर रहे हैं, लेकिन मुझे बताएं कि वो तरीका क्या है। तो उसने जब मुझे बताया, जब मैंने खुद उसके ऊपर काम किया, तो एक अच्छा रिजल्ट मुझे मिला। तो मैंने जरूरी समझा कि मैं ये चीज अपने सब्सक्राइबर के साथ शेयर करूं और वो भी इससे फायदा उठाए। अब जो लोग ब्लॉगिंग फील्ड से रिलेटेड नहीं है या जो लोग ब्लॉगिंग सीखना नहीं चाहते, करना नहीं चाहते, उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को यहां पे छोड़ के चले जाए, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए करामत साबित हो सकती है जो लोग ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं, करना चाहते हैं या उससे कमाना चाहते हैं। अब यहां पे फेसबुक के ऊपर किस तरीके से काम करना है, वो सारी लाइव चीजें दिखाने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर करता चलूं कि जो भी लोग आपकी फील्ड से रिलेटेड है, चाहे वो आप में काम से सीनियर है या जूनियर है, उनके साथ आपने जुड़े रहना है। बाज दफा एक जूनियर बंदा ऐसी बात बता देता है जो बड़े बड़े सीनियर्स को नहीं पता होती। तो ये माइंड की क्रिएटिविटी होती है कि किसका माइंड कितना क्रिएटिव है। और ये कभी ना सोचा करें कि ये जो है ये जूनियर है, मैं इससे इतना सीनियर हूं या मुझे ज्यादा पता है, इसको नहीं पता। फील्ड के लोग जब आपस में इकट्ठे हो जाए, उसमें बड़ा छोटा नहीं होता, उसमें सीनियर जूनियर नहीं होता। उन सब का मकसद एक जगह बैठना, आपस में डिस्कस करना, सिर्फ लर्निंग के लिए होता है। तो लर्निंग हर एक से की जा सकती है, चाहे वो सीनियर हो या जूनियर हो। तो देखिए अब मेरे पास ये जो आइडिया आया, मैं आपको क्लियर बता रहा हूं कि मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे बताया, मुझे नहीं पता था। तो ये बात हमेशा आपने याद रखनी है कि अपने जो फील्ड के लोग हैं उनसे हमेशा डिस्कस करनी है, बाइसो मुबाइसा करना है, ताकि आप लोगों के सामने और आइडियाज एक्सप्लोर हो सके। तो अब करना क्या है, देखिए उस बंदे ने जो मुझे बात बताई है कि मेरे पास एक गवर्नमेंट जॉब की वेबसाइट है और मैं उसके ऊपर गवर्नमेंट जॉब पोस्ट करता हूं। अब करता वो क्या है कि जो भी जॉब जिस भी इलाके के लिए होती है, अब मिसाल के तौर पर पंजाब पुलिस की जॉब आई है, तो उसने क्या करना है कि फेसबुक के ऊपर पोस्ट लगाने से पहले या ग्रुप में शेयर करने से पहले अपनी वेबसाइट के ऊपर पोस्ट लगाई और लगाने के बाद फेसबुक के ऊपर वो एक पेड एड रन करता है, जिसके अंदर लोकेशन सिर्फ पंजाब चूज करता है कि फेसबुक को वो पैसे देता है कि आप मेरा एक एड चलाएं। और एड के अंदर क्या होता है, उसी जॉब की सारी तफसीलात होती है जो पंजाब पुलिस में आई हैं और उसके अंदर उसकी वेबसाइट का लिंक होता है। जाहिर बात है उसने पे किया हुआ है, फेसबुक मुख्तलिफ पंजाब के इलाकों के अंदर उसकी पोस्ट दिखाता है
اور بہت سارے لوگ جو فیس بک کے اوپر ویسے سکرول کر رہے ہوتے ہیں، جب ان کے سامنے آتا وہ پنجاب پولیس میں جاب آ گئی ہے، وہ کلک کر دیتے ہیں اور اس کلک سے اس کو فائدہ ہو رہا ہے، وہ اچھی اماؤنٹ ارن کر رہا ہے۔ لیکن ایک اور بات، اسی طریقے سے اب مثال کے طور پر کوئی سندھ کے اندر جاب آتی ہے جو سندھ کے ریلیٹڈ ہے، اب مثال کے طور پر سندھ پولیس میں جاب آتی ہے، وہ ایک فیس بک کے اوپر پیڈ ایڈ رن کرتا ہے اور اس کے اندر جو لوکیشن چوز کرتا ہے وہ صرف سندھ کی چوز کرتا ہے کہ فیس بک یہ جو میرا ایڈ ہے یہ صرف سندھ کے لوگوں کو دکھائے۔ اسی طریقے سے کوئی ایسی جاب آتی ہے جس میں اوور آل دا پاکستان اپلائی کیا جا سکتا ہے، جیسے کوئی آرمی کی جاب آ جاتی ہے، ایم ای ایس کی آ جاتی ہے، تو وہ پورے پاکستان میں ایڈ رن کر دیتا ہے۔ تو وہ اس طریقے سے کام کر رہا تھا اور میں نے بھی اس کے اوپر کام کیا، ابھی میں آپ کو لائیو ریزلٹ دکھانے والا ہوں، آپ لوگ بھی اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ آپ کی ویب سائٹ کے اوپر تھوڑی سی ٹریفک سرچ سے آنی چاہیے۔ آپ کی ویب سائٹ اگر بالکل فریش ہے پھر آپ نے یہ کام نہیں کرنا ہے، کچھ نہ کچھ ٹریفک آپ کی سرچ سے ہونی چاہیے، پھر آپ لوگوں نے یہ کام کرنا ہے۔ تو چلتے ہیں کمپیوٹر سکرین کے اوپر، میں آپ لوگوں کو کچھ لائیو ریزلٹ دکھانے والا ہوں، کیونکہ آئی ٹی فار آل یوٹیوب چینل کے اوپر صرف وہی چیزیں بتائی جاتی ہیں، دکھائی جاتی ہیں جن سے ہم خود ریزلٹ لیتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ چلتے ہیں کمپیوٹر سکرین کے اوپر اور لائیو ریزلٹ میں آپ لوگوں کو دکھانے لگا ہوں۔ میں کمپیوٹر سکرین کے اوپر آ گیا ہوں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے گوگل اوپن کیا ہوا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنی ویب سائٹ دکھا دیتا ہوں۔ گوگل کے اندر میں نے لکھا ہے PK24 جابس، ٹاپ کے اوپر ویب سائٹ آ گئی، میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں۔ اسی ویب سائٹ کے اوپر میں گورنمنٹ جاب پوسٹ کرتا تھا اور اسی کا پیڈ ایڈ میں نے رن کیا تھا۔ یہاں پہ سکرول ڈاؤن کر کے نیچے آتے ہیں، یہاں پہ گورنمنٹ جاب والا سیکشن ہمیں مل جائے گا۔ یہ دیکھیں ٹو ڈے گورنمنٹ جابس، ابھی بہت عرصے سے گورنمنٹ جابز میں نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپڈیٹ نہیں کی ہیں۔ اب دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ چوتھے مہینے کے اندر اپڈیشن ہوئی، اس کے بعد یہاں پہ کوئی اپڈیشن نہیں ہوئی۔ یہ ویب سائٹ تھی، اسی کا پیڈ ایڈ میں نے فیس بک پہ رن کیا۔ یہ دیکھیں میں فیس بک اوپن کر رہا ہوں، ساری چیزیں میں آپ کو لائیو دکھانے والا ہوں۔ اور یہاں پہ یہ دیکھیں میری پروفائل لوڈ ہو رہی ہے۔ یہاں پہ میں کیا کرتا ہوں، پیجز کے اوپر کلک کرتا ہوں اور میرے پاس ایک پیج ہے PK24 جابس کے نام سے، اسی ویب سائٹ کے ریلیٹڈ میں نے پیج بنایا ہوا ہے۔ یہاں پر آنے کے بعد مور ٹولز کے اوپر میں کلک کرتا ہوں اور میٹا بزنس سوٹ کے اوپر میں کلک کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں میرے سامنے میٹا بزنس اوپن ہو رہا ہے، تھوڑی دیر یہاں پہ لگ سکتی ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ میرے سامنے میٹا بزنس کے اندر یہ پیج لوڈ ہو گیا۔ یہاں پہ مختلف آپشنز ہیں، میں یہاں پہ ایڈز کے اوپر کلک کرتا ہوں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ہم نے کتنے ایڈ رن کیے۔ یہ دیکھیں ایڈ سمری، میں آل ایڈز کے اوپر کلک کرتا ہوں۔ یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں اس پیج کے اوپر میں نے 4 دفعہ ایڈ رن کی اور سب سے پہلے یہاں پہ آپ دیکھیں 6 مارچ کو ایڈ رن کیا گیا ہے اور اس کے اوپر جو ٹوٹل امپریشن آئے ہیں وہ تقریباً 69,680 امپریشن، یعنی لوگ جو پہنچے ہیں، ریچ جنہوں نے کیا ہے وہ 69,680 ہیں، اور جن لوگوں نے لنک کے اوپر کلک کیا ہے 4515 بندوں نے لنک کے اوپر کلک کیا ہے، اور اس کے اوپر جو میری انویسٹمنٹ تھی وہ 3165 روپے کی تھی۔ اگر میں یہاں پہ ویو ریزلٹ کے اوپر کلک کروں تو یہاں پہ آپ اس کی مزید تفصیل دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ کتنے لنک کے اوپر کلک کیا ہوا ہے۔ یہاں پر اگر ایک لنک کے اوپر کلک ہوتا تھا تو 70 پیسہ یہ مجھ سے چارج کرتے تھے۔ یہاں پہ یہ ساری چیزیں آپ کو دیکھیں نظر آ رہی ہیں، لائیو سب کچھ آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ سیکنڈ نمبر کے اوپر کیا تھا یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ پوسٹ تھی۔ اگر میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں تو یہاں پہ کیا ہے یہ بھی میں آپ کو لائیو دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں 1.11 روپے پر کلک چارج کرتے تھے، 1625 کلک آئی ہیں، کتنے لوگ اس پوسٹ تک پہنچے ہیں، 35,000 لوگوں نے یہ پوسٹ دیکھی ہے، وابڈا کے ریلیٹڈ تھی۔ اور یہ جو پوسٹ ہے یہاں پہ جو میں نے آپ کو ابھی دکھائی ہے یہ کس کے ریلیٹڈ تھی یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ سندھ پولیس کے ریلیٹڈ تھی۔ تو اس طریقے سے آپ نے یہی کام کرنا ہے۔ ان کے اوپر میری ٹوٹل انویسٹمنٹ یہ دیکھیں، اس پوسٹ کے اوپر 1800 میں نے انویسٹ کیے ہیں اور اس کے اوپر 3165 روپیہ میں نے انویسٹ کیا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ کسی بھی پوسٹ کا
फेस बुक एड रन कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोग कहेंगे फेस बुक का एड कैसे रन होगा? बहुत आसान है। आपने क्या करना है, यूट्यूब के ऊपर आना है और यहां पे सर्च करना है IT फॉर ऑल। टॉप के ऊपर आपको IT फॉर ऑल चैनल मिल जाएगा, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने प्ले लिस्ट के ऊपर आना है, स्क्रॉल डाउन करके आपने नीचे आना है। ये देखिए ऑनलाइन अर्निंग और ऑनलाइन कोर्सेज। ऑनलाइन कोर्सेज के अंदर आपने आना है, यहाँ पे ये आपको ऑप्शन नजर आ रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो ये देखें मजीद आपके सामने प्ले लिस्ट आ जाएंगी। यहाँ पे आपको एक प्ले लिस्ट मिल जाएगी, फेसबुक एड कोर्स इन उर्दू। 7 वीडियोस के ऊपर यह मुश्तमिल पूरा कोर्स है कि फेसबुक के ऊपर एड रन कैसे होता है, बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सारी चीजें यहाँ पे कवर की गई हैं। फेसबुक के ऊपर एड रन करने के हवाले से जो प्ले लिस्ट है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन, एंड स्क्रीन और आई बटन के अंदर भी मिल जाएगा। आप लोग वॉच करके इजीली अपनी ब्लॉगर वेबसाइट की जो पोस्ट है उसका एड फेसबुक के ऊपर रन कर सकते हैं। इसके अलावा भी काफी इंफॉर्मेटिव प्ले लिस्ट यहाँ पे बनी हुई है, आप लोग अपने तौर पर इनको एक्सप्लोर कर सकते हैं। दीजिए वसीम अब्बास को इजाजत, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।